लकब जिंदुरैन है, उस्मान गनी लकब जिंदुरैन है। अब जिंदुरैन का माना साहिब इल्म दूसरों ने कफरोज हैं अल्लामा साहब हैं जी, दो नूरों वाला। आज 14वीं सदी के पढ़ाकू मेरे आका को नूर नहीं मानते। अल्लाह के कुरान मजीद में आका दो आलम की शान पे अल्लाह ने फरमाया का जाकुम मिनल्लाह नूर, अल्लाह ने अपने प्यारे महबूब को नूर बनाकर भेजा। हजूर का बशर होना भी कुरान से साबित है, मेरे आका का नूर होना भी कुरान से साबित है। जो मेरे आका की बशरियत का इनकार करे वो भी बेईमान, जो आका की नूरानियत का इनकार करे वो भी बेईमान। हम गुलामा ने मुस्तफा का अकीदा और ईमान ये है, मेरे आका बशर भी है नूर भी है। और सिर्फ हजूर नूर नहीं, हजूर की नूरानियत के सदके हजूर का सारा खानदान नूर है। और आला हजरत इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रजा का मोहब्बत वाला नजराना ये है, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ने नूर, तेरा सारा घराना नूर का। हजूर सिर्फ नूर नहीं, हजूर की चारों शहदादियाँ नूर। मेरे आका की कितनी शहदादियाँ? मेरे आका की कितनी शहदादियाँ? हर शहदादी का नाम आपको आना चाहिए। और जिनको रब एक से ज्यादा बेटियां ता फरमाए उनकी खिदमत में इल्तमास है, अपनी एक बेटी का नाम इन चारों साहबजादियों के नाम पे रखो। मेरे आका के शहजादे कितने? हाँ, सबको याद हो। शहजादियों के नाम सैयदा ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा, सैयदा रुकिया रजी अल्लाह ताला अन्हा, सैयदा उम्मे कुलसूम रजी अल्लाह ताला अन्हा, सैयदा खतून जन्नत रजी अल्लाह ताला अन्हा। और मेरे आका के शहजादे कितने? सब बोलो यार, कितने? और शहजादों के नाम क्या है? बड़े शहजादे का नाम हजरत सैयदना इमाम कासिम बिन रसूलुल्लाह, ये मेरे आका के बड़े शहजादे हैं। और दूसरे शहजादे का नाम सैयदना इमाम अब्दुल्ला बिन रसूलुल्लाह। और तीसरे शहजादे का नाम सैयदना इमाम इब्राहिम बिन रसूलुल्लाह। मेरे आका के 4 साहबजादियाँ और 3 साहबजादे हैं। और हजूर के नवासे भी नूर है, हजूर के नवासे भी नूर। और हजूर के नवासे इमाम हसन और इमाम हुसैन की विलादत से पहले हजरत सईदा रुकिया के बतन से हजरत उस्मान गनी की पूछ से जो मेरे आका के नवासे पैदा हुए, उस नवासे रसूल का नाम सैयदना अब्दुल्ला बिन उस्मान गनी है, जो उम्र में इमाम हसन और हुसैन से बड़े हैं। हमारा अकीदा और ईमान ये है, इमाम हसन हुसैन भी नूर है, हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन उस्मान गनी भी नूर है। वजह ये है वो भी मेरे आका की शहजादी के लखते जिगर है। तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ने नूर, तेरा सारा घराना नूर का। और मेरे आका की सारी अज़वाज मोहतरात भी नूर है। सैयदा खतीजतुल कुबरा नूर, सैयदा हजरत आयशा सदीका नूर, सैयदा हफ्जा रजी अल्लाह तआला नूर, सैयदा उम्मे हबीबा नूर, सैयदा उम्मे सलमा, सैयदा ज़ैनब बिन्त जाश, उम्मे हबीबा, उम्मे सलमा, हज़रत मारिया किब्तिया, हजरत मैमूना, हजरत सैयदा सौदा, हजरत सैयदा ज़ैनब बिन्त जाश। मेरे आका की तमाम अज़वाज मोहतरात अल्लाह के हुक्म से नूर है, क्योंकि निस्बत रसूल के सदके अल्लाह ने इन सब को नूर बना दिया है। और हज़रत उस्मान गनी का लक़ब ज़िन्नुरैन, 2 नूरों वाला। और वजह तस्मिया अल्लामा जलालुद्दीन सूती रहमा 9वीं सदी के मुजद्दिद हैं, और वो आशिक़ रसूल हैं जिन्हें जिंदगी में जागते हुए 72 मरतबा मेरे आका की ज़ियारत हुई है। अल्लामा जलालुद्दीन सूती रहमा जिन्होंने जागते हुए मेरे आका की ज़ियारत फरमाई, वो हज़रत तफसीलुल जलालैन शरीफ में लिखते हैं। आप फरमाते हैं कि तारीख़ उम्म यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक किसी उम्मती के निकाह में किसी नबी पाक की 2 साहबजादियाँ यके बाद दीगरे तशरीफ नहीं लाई। आपकी तहकीक देखें अल्लामा जलालुद्दीन सूती रहमा, आप फरमाते हैं किसी उम्मती के निकाह में किसी नबी की 2 साहबजादियाँ यके बाद दीगरे तशरीफ नहीं लाए। ये मर्तबा, ये मुकाम, ये अजमत, ये फजीलत, ये शान अगर किसी को नसीब हुई है तो उस्मान गनी ज़िन्नुरैन है, जिनके निकाह में नबी नहीं बल्कि नबियों के इमाम, इमामुल अंबिया, खातमुन नबिय्यीन, अल्लाह के प्यारे महबूब, खातमुन मासूमीन की 2 साहबजादियाँ
یہ بعد دیگرے تشریف لائی، اسی نسبت سے آپ کا لقب ذوالنورین ہے۔ اب آپ اندازہ کرو حضرت جس کی شہزادیاں نور ہے، امام الانبیاء کی اپنی نورانیت کا مقام کتنا اعلیٰ ہوگا۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا، اللہ محبوب کے دامن کرم کے صدقے ہم سب کو کل بروز اتوار، کل بروز جمعرات 18 ذی الحجہ آپ سب کی خدمت میں التماس ہے، اپنے گھروں میں اپنے گھر والوں کو، بہن بیٹی کو، گھر والوں کو کہیں اچھا کھانا تیار کرے، دیگو دوگوں کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں جی، یہ ہمیں بدنام کیا گیا ہے۔ آج بھی ایک سوشل میڈیا پہ قانون نافذ ہو رہا تھا کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان میں مرد کے اوپر کھانے کے پہ پابندی لگا دی جائے۔ میں نے کہا بالکل ٹھیک ہے، ہمارے امام کا بھی عقیدہ یہ ہے جس گھر میں مرگ ہو وہاں دیگ نہیں پکنی چاہیے، یہ کنفرم بات ہے۔ اور وقت کے مجدد امام اہل سنت امام احمد رضا تاجدار بریلی سنیوں کے امام، سنیوں کے مجدد کا عقیدہ یہ ہے جو شخص بغیر شرعی عذر کے کسی مرگ والے گھر کا کھانا کھاتا ہے، اللہ اس کے دل پہ شاید لگا دیتا ہے۔ یہ کھانے کی پابندی لازمی ہونی چاہیے، یہ محبت کی علامت ہے۔ بیچارہ گھر والا کوئی بندہ مر جائے اسے 4 دیگیں پکانی پڑتی ہیں، یہ کون سی انسانیت ہے؟ ہم ایسے کھانے کا کوئی قائل نہیں ہے، ہمارا وہی عقیدہ ہے جو ہمارے امام کا عقیدہ ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا دیگیں پکائیں، جو مرضی کریں، اللہ آپ کو محبت عطا فرمائے، لیکن عثمان غنی کی یاد میں کل دوپہر کا کھانا جب تیار ہو، کھانا تناول کرنے سے پہلے سورہ یاسین کی تلاوت کریں، سورۃ فتح کی تلاوت کریں، سورۃ مزمل شریف کی تلاوت کریں، سورۃ اخلاص اور اس کا درود شریف پڑھ کر اس کا ثواب اللہ رسول کی بارگاہ میں پیش کر بالخصوص اس کلام اور اس تام کا ثواب عثمان ذوالنورین کی بارگاہ میں پیش کریں۔ میرا ذاتی عقیدہ یہ ہے کہ جس کے گھر میں عثمان غنی کی یاد کی محفل ہوتی ہے، اللہ 100 بل کے لیے اس گھر میں فاقہ نہیں ہونے دیتا۔ غنی کا ذکر ہے جس کے شہزادے داتا گنج بخش ہے، جن سے محبت کرنے والے داتا لجویری، جن کے خاندان کے شہزادوں میں داتا لجویری ہیں، خدا ہی جانتا عثمان غنی کی سخاوت کتنی اعلیٰ ہوگی۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا، اللہ ہم سب کو یا اللہ کل عثمان غنی کی یاد کی محفل محبت، عقیدت، احترام سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور جو شخص آپ کے حلقہ باب میں، آپ کے سوشل میڈیا میں، آپ کے ٹویٹر پہ، آپ کے کسی منسلک سائٹ کے ساتھ عثمان غنی کا گستاخ بن کر عید غدیر کی اشاعت کرتا ہے، اس جرمی کتے کو بلاک کر دیا جائے۔ ہم عید غدیر منانے والے جرمی کتوں کے ساتھ ہمارا تعلق نہیں ہے، ہم حضور کے غلام ہیں، حضور کی آل کے غلام ہیں، حضور کے صاحب کے غلام ہیں۔ اور جو عثمان غنی کی شہادت کے دن عید غدیر منا کر صحابہ اکرام کا بغض امت مصطفیٰ کے دل میں ڈالتا ہے، اس بے روپیے کا نہ اسلام کے ساتھ تعلق ہے، نہ نبی کے غلاموں سے تعلق ہے۔ اللہ سمجھ اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔